नाज़रीन सलाम अलैकुम। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप तमाम मोमिनीन की खिदमत में विलादत शाह खुरासान इमाम अरब व अजम इमाम अबुल हसन अली इब्न मूसा रज़ा अलैहिस्सलाम की विलादत समीम क़ल्ब से हम आपको मुबारकबाद पेश करते हैं। इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इमाम ज़ामिन भी कहते हैं। आज की इस छोटी सी वीडियो में हम आपको ये बताने की कोशिश करेंगे कि इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इमाम ज़ामिन क्यों कहते हैं। एक रोज़ का वाक़या है कि इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक जंगल से, एक बियाबान से गुज़र रहे थे। आपने देखा कि एक जल्लाद, एक क़स्साब वो अपने साथ वो जा रहा है और उसके पीछे पीछे एक हिरनी है जो चली आ रही है। जब हिरनी इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के करीब हुई तो वो इमाम से गोया हुई और उसने कहा कि अस्सलामु अलैका या फ़र्ज़ंद रसूल, ऐ फ़र्ज़ंद रसूल, आप पर मेरा सलाम हो। गुजारिश ये है कि आप कुछ लम्हे के लिए मुझे इस सय्याद से, इस कस्साब से, इस शिकारी से कुछ लम्हे के लिए छुड़वा दें ताकि मैं अपने बच्चों को दूध पिला कर आ जाऊँ। मेरे 2 छोटे छोटे बच्चे हैं जो भूखे हैं, मैं ये चाहती हूँ कि जाकर उन्हें दूध पिला कर आऊँ। आप इस सय्याद से कुछ लम्हे के लिए मुझे छुड़वा दें। मुझे इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, अब यहाँ पे मैं अपने नाज़रीन को ये भी बता देना चाहता हूँ कि इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, अइम्मा मासूमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने वो एजाज़ व करामत अता की थी कि वो जानवरों के, हैवानों की और परिंदों की ज़बान जानते थे। ख़ुद इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि हमें अल्लाह तबारक व तआला ने परिंदों और हैवानों की ज़बान का इल्म भी दिया है। और ख़ुद मशहूर वाक़या जो वाक़या करबला है उसमें आपने सुना होगा कि 11 मुहर्रम को जो ऊँट लाए गए थे तो इमाम जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने इमाम सज्जाद से यही सवाल किया था कि बेटा ये ऊँट आपस में क्या बातें कर रहे हैं। ये सवाल इस बात को बताता है कि अइम्मा मासूमीन जो होते हैं वो जानवरों की बोली को समझ सकते हैं। लिहाजा जब उस हिरनी ने इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से फ़रियाद किया कि उसे कुछ देर के लिए उस सय्याद से रिहा करवा दें ताकि वो अपने बच्चों को दूध पिला कर आए, तो इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम उस शिकारी के करीब गए और कहा, मेरे भाई, इस हिरनी को चंद लम्हे के लिए, कुछ देर के लिए आज़ाद कर दो। इसके बच्चे भूखे हैं, ये उन्हें दूध पिलाकर वापस आ जाएगी। वो इमाम को नहीं जानता था, वो इमाम को नहीं पहचानता था, वो इमाम की मार्फत नहीं रखता था। लिहाजा उसने कहा कि ये आप कैसे कह रहे हैं कि अगर मैं इसे छोड़ दूँ तो ये वापस आएगा, ये वापस आएगी। इमाम ने कहा, मेरे भाई ऐसा ही होगा। तो उसने कहा कि इस बात की क्या गारंटी है, इस बात की क्या ज़मानत है कि ये दोबारा वापस आएगी अगर मैं इसे रिहा कर दूँ तो। इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ने कहा, इस बात की ज़मानत मैं ख़ुद हूँ, मैं ख़ुद ज़ामिन हूँ कि ये कुछ देर के बाद वापस आ जाएगी। अभी शिकारी, सय्याद और इमाम रज़ा के दरमियान में गुफ्तगू हो रही थी कि इर्द गिर्द कुछ लोग भी जमा हो गए। इनके बीच की कन्वर्सेशन को सुना और ये वाक़या बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो गया, जहाँ इमाम ये कह रहे हैं कि इस हिरनी को छोड़ दो, ये अपने बच्चों को दूध पिलाकर आ जाएगी, और सय्याद ये सोच रहा है कि अगर मैं हिरनी को छोड़ देता हूँ तो वो वापस कैसे आएगी, और ये आदमी को कैसे पता। इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम हालांकि इमाम थे लेकिन वो इमाम को नहीं पहचानता था। लेकिन जो लोग वहाँ पे जमा हुए और ख़ुद उससे कहा कि तुम, अगर ये शख्स ऐसी बात कह रहा है और ये ज़मानत भी ले रहा है और इस बात का ज़ामिन है कि जब तक वो हिरनी नहीं आएगी वो यहाँ मौजूद रहेगा, उसका इंतज़ार करेगा, तो तुम उसे रिहा कर दो। देखते हैं कि इसकी बात में कितनी सदाकत है। लिहाजा उस सय्याद ने, उस शिकारी ने हिरनी को आज़ाद छोड़ दिया। अब लोग वहाँ पर जमा होकर हिरनी का इंतज़ार करने लगे। थोड़ी ही देर बाद क्या देखा कि वो हिरनी वापस आ गई है और उस आपके साथ उसके दोनों बच्चे भी हैं, और वो इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में हाज़िर होकर कहती है कि देखिए, मैंने अपने वादे को पूरा किया और मैं वापस आ गई। मुझे ये सय्याद जो लेकर जा रहा है वो बाद में मुझे ज़िब कर देगा और मुझे
قتل کر دے گا، مجھے موت ہو جائے گی۔ لہٰذا میری گزارش یہ ہے کہ میرے ان دونوں بچوں کا خیال آپ رکھیں، آپ امام ہیں، آپ نے مجھے میری ضمانت لی۔ امام علیہ السلام کی ان باتوں کو سن کے جو لوگ وہاں پہ کھڑے تھے وہ سب حیرت زدہ ہو گئے، یہاں تک کہ وہ شکاری بھی ایک دم سے حیرت زدہ تھا، پریشان تھا کہ یہ کیا واقعہ پیش آیا ہے۔ امام کے اس معجزے اور امام کے اس کرامت کو دیکھ کر اس نے ہرنی کو ذبح کرنے کا جو اس کا آئیڈیا تھا، جو اس کا ارادہ تھا، اسے گیو اپ کر دیا۔ اس نے کہا کہ اب میں اس ہرنی کو ذبح نہیں کروں گا اور خوشنود خدا کے لیے میں اسے رہا کرتا ہوں۔ یہاں سے جو امام رضا علیہ السلام نے اس ہرنی کی ضمانت لی، یہ واقعہ اتنا مشہور ہوا کہ امام کو امام ضامن کہا جانے لگا، اور امام علیہ السلام کے لیے مشہور ہو گیا کہ وہ تمام اپنے چاہنے والوں کے لیے، اپنے محبوں کے لیے امام علیہ السلام امام ضامن ہیں، یعنی امام ان کے پروٹیکٹر ہیں، امام ان کے گارڈ ہیں، امام ان کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ لہٰذا اسی لیے جب بھی کوئی سفر پہ جاتا ہے یا کسی ایسے پروگرام سفر کا ارادہ کرتا ہے یا گھر سے باہر پردیس جانے لگتا ہے، تو ہمارے گھر کے جو بزرگین ہوتے ہیں، جو بزرگ ہوتے ہیں، وہ امام رضا علیہ السلام کی ضمانت میں ان لوگوں کو دیتے ہیں، کیونکہ امام رضا علیہ السلام امام ضامن ہیں۔ ایک بار آپ کو، اور یہ واقعہ جو ہے وہ زیارت جامع کبیرہ سے لیا گیا ہے، ایک بار آپ لوگوں کو پھر سے دل کی گہرائیوں سے ولادت امام رضا علیہ السلام بہت بہت مبارک ہو۔ مجھے اس بات کی بہت خوشی ہے کہ آپ لوگ میری ان ویڈیوز کو دیکھ رہے ہیں، شیئر کر رہے ہیں، لائک کر رہے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی توفیقات میں اضافہ کرے۔ میں آپ لوگوں کا واقعاً دل کی گہرائیوں سے شکر گزار ہوں، اور ایک گزارش یہ بھی ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں امام رضا علیہ السلام کے اوپر ایک اور ویڈیو بناؤں اور اسے شیئر کروں، جس میں ہم امام رضا علیہ السلام کے اس واقعے کو ڈسکس کرنا چاہتے ہیں کہ جب کیا ہوا، جب امام کے زمانے میں قحط پڑا اور اس وقت کے تمام فیوچر پریڈکٹ کرنے والوں نے، پیشن گوئی کرنے والوں نے، کاہنوں نے یہ پریڈکٹ کیا کہ اس سال بارش نہیں ہوگی، اور مامون رشید نے یہ کہا امام رضا سے کہ آپ اللہ سے دعا کریں اور بارش ہو۔ ایک طرف وہ فورسز تھیں جو کہہ رہی تھی بارش کی کوئی علامت نہیں ہے، ایک طرف مامون رشید اس بات پہ انسسٹ کر رہا تھا امام سے کہ وہ دعا کریں اور بارش ہو۔ تو وہ کیا ایسا ہوا اور کیا نہیں ہوا؟ اور دوسری یہ ہے کہ کیا ہوا جب ایک شخص نے امام رضا علیہ السلام کو چیلنج کیا کہ میں آپ کو صاحب کرامت نہیں مانتا ہوں، آپ کو امام نہیں مانتا ہوں، اگر میں آپ کو تبھی امام مانوں گا جب آپ یہ معجزہ کر کے دکھائیں گے۔ وہ کیا معجزہ تھا؟ اس نے کیا ڈیمانڈ کیا؟ وہ ہوا یا نہیں ہوا؟ بارش ہوئی یا نہیں ہوئی؟ امام نے دعا کیا یا نہیں دعا کیا؟ اس پر ویڈیو اگلی ہم بنانا چاہیں گے، لیکن اس کے لیے آپ یوٹیوب پہ ہمارے چینل پہ زیادہ سے زیادہ کمنٹ کریں اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم اپنی اگلی ویڈیو بنائیں۔ تب تک کے لیے خدا حافظ، اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ امام رضا علیہ السلام کی ولادت آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو۔ شکریہ، والسلام۔